सिद्रा बहुत मासूम थी। माँ के मरने के बाद सौतेली माँ और बहनों ने उसे मुलाजमा बना रखा था। मैट्रिक का इम्तिहान पास करने के बाद जब वो पहली बार कॉलेज गई थी तो कॉलेज के ट्रस्टी हैदर शाह की नज़र उस पर पड़ी थी और अगले दिन ही स्कॉलरशिप के फॉर्म के बहाने उससे निकाह नामे पर दस्तखत ले लिए गए। और इस सब से अनजान वो मासूम कॉलेज के ही एक लड़के को पसंद करने लगी थी ताकि सौतेली माँ के जुल्म से आज़ाद हो सके। पर जब ये बात हैदर शाह को मालूम हुई तो उसे सड़क से उठा लिया गया। जब उसे होश आया तो वो हैदर शाह के बिस्तर पर उसके पहलू में हैदर शाह की नज़र जब इस लड़की पर पड़ी तो वो कॉलेज के चौकीदार के पास खड़ी थी और इसके चेहरे से परेशानी साफ दिखाई दे रही थी। हैदर शाह पुरइश्तियाक नजरों से वहीं रुककर इसकी तरफ देखने लगा तो लड़की कार पार्किंग एरिया के पास आकर बैठ गई। मगर हैदर शाह इस लड़की के नुखेज हुस्न और मासूमियत को देखता ही रह गया। इसकी जिंदगी में लड़कियों की कमी नहीं थी, लेकिन ऐसा हुस्न उसने कभी नहीं देखा था। वो वहीं पर जम सा गया। कॉलेज में छुट्टी हो चुकी थी और उसके वसी मैदान में गहरी खामोशी छाई हुई थी। तमाम तालिब इल्म अपने घरों को जा चुके थे और सिर्फ चंद चौकीदार और अमले के अफराद रह गए थे। वो भी बस घर जाने के लिए निकलने ही वाला था, मगर सीने से फाइल लगाए चेहरे पर हवा से बिखरे बाल हटाती ये लड़की उसे चौंका गई। इसके चेहरे की मासूमियत और इसकी आंखों की बेबसी ने उसकी घबराहट को और नुमाया कर दिया था। हैदर शाह जो अपनी गाड़ी के पास खड़ा था, उसकी नज़र इस लड़की पर से हटने को आमादा नहीं थी। इसने सिगरेट जेब से निकाल कर जलाई और पहला कश लेने ही वाला था कि इस लड़की ने फौरन अपना दुपट्टा अपनी नाक के आगे रख लिया और इंतहाई नागवार नजरों से उसकी तरफ देखा तो हैदर शाह ने फौरन सिगरेट फेंक कर अपने पैरों से मसल दिया और छोटे छोटे कदम उठाते हुए उसके करीब गया। उसकी खूबसूरती और मासूमियत ने उसे जैसे किसी मकनातीस की तरह अपनी तरफ खींच लिया था। वो जानता था कि उसकी जिंदगी में खूबसूरत चेहरों की कभी कमी नहीं रही, लेकिन ऐसा दिलफरेब हुस्न उसने पहले कभी नहीं देखा था। आपको कोई मसला है? क्यों परेशान है? उसने नरमी से पूछा। लड़की ने उसकी तरफ देखा। बड़ी बड़ी हिरनी जैसी आंखें जिनमें बेचैनी और घबराहट झलक रही थी। एक पल के लिए हैदर शाह अपनी जगह जम सा गया। उसकी सांस रुक सी गई। मुझे घर जाना है, पूरा कॉलेज खाली हो चुका है और मैं अभी तक यहाँ हूँ, वो बोली। वो कुछ बेरबत से जुमले बोलकर खामोश हो गई, लेकिन हैदर शाह उसकी बात की गहराई को समझ गया। आपका ड्राइवर आता है लेने? हैदर ने एक और सवाल किया। वो बच्चों की तरह सर हिलाते हुए बोली, आता तो है, लेकिन शायद आज लेट हो गया है। आप फ़ोन करके पता क्यों नहीं कर लेती? इसके सवाल पर लड़की ने बेबसी से अपनी उंगलियां मरोड़ते हुए कहा, मेरे पास तो मोबाइल ही नहीं। इसकी इस मासूमियत पर तो हैदर शाह का दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने फौरन अपनी जेब से मोबाइल निकाला और कहा, अपने ड्राइवर का नंबर दे, मैं कॉल कर देता हूँ। लड़की ने आहिस्ता से नंबर बताया और हैदर ने कॉल मिला दी। चंद लम्हों बाद ड्राइवर की आवाज़ फ़ोन पर गूंजी। जनाब, गाड़ी रास्ते में ख़राब हो गई थी, इसलिए देर हो गई, लेकिन मैं बस पहुँचने वाला हूँ। हैदर ने फ़ोन बंद किया और लड़की की तरफ देखते हुए कहा, आपका ड्राइवर बस पहुँचने वाला है। इसके चेहरे पर इत्मीनान की एक हल्की सी झलक नमूदार हुई, जैसे किसी बड़ी मुश्किल से निकल आई हो। हैदर ने इस लम्हे को ज़ाया किए बगैर अगला सवाल कर दिया, आपका नाम क्या है? लड़की ने सर उठाकर उसकी तरफ देखा। इसकी ब्राउन आंखों में कुछ बेचैनी दिखाई दी। वो झिझकते हुए बोली, सिद्रा। इसका नाम हैदर शाह के होंठों पर मचल सा गया। सिद्रा, खूबसूरत नाम है। वो खामोश रही, लेकिन उसकी आंखों ने जैसे शुक्रिया अदा किया। ये लड़की अगर कुछ ना भी बोले तो इसकी आंखें बहुत बोलती हैं। हैदर शाह ने दिल में सोचा, आप कौन सी क्लास में हैं? हैदर ने बात जारी रखने की कोशिश की। फर्स्ट ईयर, मैंने अभी दाखिला लिया है। कॉलेज कैसा लग रहा है? अच्छा है, लेकिन घर से दूर है। घर पहुंचते पहुंचते देर हो जाती है। हैदर ने सर हिलाते हुए कहा, कोई बात नहीं, आप आदी हो जाएंगी तो फिर आपको घर दूर नहीं लगेगा। आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाता है। इसके बात पर सिद्रा ने खामोशी से सर हिलाया और अपनी निगाहें नीची कर ली। हैदर शाह को इसके बोलने का अंदाज, इसकी झिझक, सब कुछ बहुत अनोखा लगा। इसने तो अपने इर्द गिर्द लड़कियां बहुत ही बोल्ड देखी थी। आप कहाँ से आई हैं? हाफजाबाद के एक छोटे से गांव से ताल्लुक है। ओह, आप तो फिर वाकई दूर से आती हैं। बहुत हिम्मत वाली हैं आप तो। गांव से आकर शहर में पढ़ाई करना हर किसी के बस की बात नहीं। ये सुनकर सिद्रा के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई, जो हैदर के दिल को गुदगुदा गई। वो इस लड़की के शहर में खो सा गया था।
آپ کی والدہ کافی قابل ستائش ہیں، کالج بھیج رہی ہیں، ورنہ عموماً دور دراز گاؤں دیہات سے لڑکیاں بہت کم ہی کالج پڑھنے کے لیے آتی ہیں اور اسی لیے انہیں آگے پڑھنے نہیں دیا جاتا۔ تو اس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا۔ وہ دھیرے سے بولی، میری امی کی ایک خواہش تھی اور انہی کی یہ خواہش میں پوری کر رہی ہوں۔ خواہش تھی، اس سے کیا مراد ہے؟ حیدر شاہ نے حیران ہو کر پوچھا تو اس کے چہرے پر ایک ملال سا آ کر ٹھہر گیا اور وہ بولی، ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، پھر ابا نے دوسری شادی کر لی، لیکن میری سوتیلی امی کو میرا کالج میں پڑھنا بالکل بھی پسند نہیں۔ یہ سنتے ہی حیدر نے محسوس کیا کہ سدرا شدید تنہائی کا شکار ہے اور اسی لیے کھل کر وہ اپنی کیفیت بتا گئی جو عموماً لڑکیاں چھپا لیتی ہیں۔ یقیناً اسے سننے والا کوئی نہیں ہے۔ تبھی ایک اجنبی کے سامنے وہ دل کھول کر بیٹھ گئی۔ جانے کیوں سدرا پر اس کا دل پسیج سا گیا۔ حیدر نے دل میں سوچا کہ یہ لڑکی کتنی معصوم اور کمسن ہے اور کتنی جلدی اس پر زندگی کی تلخیاں آ گئی ہیں۔ اسی دوران سدرا کے ڈرائیور کی گاڑی آ گئی تو وہ کسی تتلی کی طرح اڑان بھرنے کے لیے تیار ہو گئی اور جو ہی جانے لگی تو حیدر نے اسے پکارا، اگر کبھی آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتی ہیں، میں اس کالج کا ٹرسٹی ہوں۔ اس نے ایک کارڈ نکال کر سدرا کی طرف بڑھایا۔ سدرا نے کارڈ لینے میں ہچکچاہٹ ظاہر کی لیکن پھر آہستہ سے اس سے لے لیا۔ شکریہ۔ حیدر نے اسے گاڑی میں سوار ہوتے دیکھا اور تب تک وہیں کھڑا رہا جب تک گاڑی نظروں سے اوجھل نہ ہو گئی۔ حیدر شاہ گاڑی میں آ کر بیٹھ گیا لیکن اس کے ذہن میں صرف سدرا کا چہرہ، اس کی معصومیت اور اس کی اداس آنکھیں گردش کرتی رہیں۔ وہ سوچ رہا تھا کہ آخر اس لڑکی کے بارے میں ایسا کیا ہے جو اسے اتنا متاثر کر رہا ہے۔ شام کا دھندلکا ہر طرف پھیل چکا تھا، آسمان پر سنہری رنگ مدم ہو رہا تھا اور سدرا تھکے قدموں سے گھر کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ گھر پہنچ کر کیا ہونے والا ہے، لیکن اس کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ دروازہ کھولتے ہی اندر سے تیز آوازوں نے اس کا استقبال کیا۔ سوتیلی ماں کا کرخت لہجہ پورے کمرے میں گونج رہا تھا، لو بھائی، آ گئی تمہاری پڑھاکو بیٹی۔ کوئی پوچھے یہ کالج پڑھنے جاتی ہے یا کچھ اور گل کھلا رہی ہے؟ پورا کالج وقت پر گھر آتا ہے اور یہ ہے کہ ہمیشہ لیٹ ہوتی ہے۔ سدرا ایک لمحے کے لیے ٹھٹک گئی۔ اس کی سوتیلی ماں ہمیشہ کی طرح تانے دینے کے لیے تیار تھی۔ کمرے میں اس کے والد بھی موجود تھے جو ایک کرسی پر بیٹھے غصے میں سدرا کی طرف دیکھ رہے تھے۔ یہ کیا کہہ رہی ہے تمہاری ماں؟ والد کی بھاری آواز گونجی۔ کیوں دیر ہوئی ہے تمہیں؟ سدرا نے نظریں جھکا لی اور دھیمی آواز میں بولی، ابا گاڑی خراب ہو گئی تھی، آپ ڈرائیور سے پوچھ سکتے ہیں، میں نے کچھ غلط نہیں کیا۔ اس کی سوتیلی ماں نے بات کاٹتے ہوئے کہا، ہاں آپ یہ بہانے بھی سیکھ گئی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ گاڑی خراب ہونے سے دیر ہوئی؟ اس کا کالج سے گھر آنے کا دل ہی نہیں کرتا، اسی لیے لیٹ ہوتی ہے۔ اس کے والد نے غصے سے اپنا ہاتھ میز پر مارا اور اسے غصے سے ڈانٹتے ہوئے بولے، اپنے طور طریقے ٹھیک کر لو سدرا، نہیں تو میں تمہیں کالج سے اٹھوا لوں گا۔ سدرا کی آنکھوں سے آنسو نکلنے کو بےتاب تھے لیکن اس نے خود کو مضبوط رکھا۔ ابا ایسا کچھ نہیں ہے، آپ ڈرائیور سے خود پوچھ سکتے ہیں، میں نے کچھ غلط نہیں کیا۔ لیکن اس کے والد اس کی بات سننے کو تیار نہیں تھے۔ شہر جا کر کالج میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، یہ روز روز دیر سویر میں برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ گاؤں ہے، شہر نہیں، دیوار سے دیوار جڑی ہے۔ لوگ دیکھتے ہیں تو کیا سوچیں گے کہ ان کی بیٹی صبح کی گئی رات کو واپس آ رہی ہے۔ ابا روز روز تو ایسا نہیں ہوتا، آج پہلی بار ہوا ہے۔ پہلی بار بھی کیوں ہو، میں لڑکیوں کو اتنی آزادی دینے کا قائل نہیں ہوں۔ سوتیلی ماں نے آگ میں گھی ڈالنے کے لیے کہا، میں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ لڑکیوں کو اتنی آزادی نہیں دینی چاہیے۔ آپ ہی نے اسے شہر بھیجا اور اب یہ ہماری عزت کو مٹی میں ملا رہی ہے۔ کونے میں کھڑی سوتیلی بہنیں یہ سب تماشا دیکھ رہی تھیں۔ ان کے چہروں پر چھپی مسکراہٹ صاف ظاہر کر رہی تھی کہ وہ سدرا کی حالت پر خوش ہیں۔ ایک بہن نے دوسری کی طرف جھکتے ہوئے سرگوشی کی، اسے اپنی تعلیم پر بڑا غرور تھا نا، ہر وقت اپنی تعلیم کا زم ہم پر جماتی تھی۔ ارے بھائی، ہمارا پڑھنے کو دل نہیں کرتا، اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ تم ہمیں ہر وقت نیچا دکھاتی رہو۔ آج کھائے ڈانٹ۔ اسے ڈانٹ کھاتا دیکھ کر میرا تو کلیجہ ہی ٹھنڈا ہو گیا۔ آج تو ہمارا خوشی کا دن ہے۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر دونوں ہنسنے لگے، جبکہ سدرا کے دل پر اپنے ابا اور سوتیلی امی کا ہر لفظ ہتھوڑے کی طرح لگ رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ کوئی اس کی بات پر یقین نہیں کرے گا۔ وہ چپ چاپ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی جہاں کم از کم وہ اکیلے میں سکون کے چند لمحے گزار سکتی تھی۔ کمرے میں پہنچ کر اس نے دروازہ بند کر دیا اور دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر زمین پر بیٹھ گئی۔
आंखों से जब्त किए आंसू झलक पड़े। दिल में कई सवालात उठे, लेकिन उनका जवाब कहीं नहीं था। अम्मी, आपकी ख्वाहिश को पूरा करना आसान नहीं। ये लोग तो बात बात पर मुझ पर तोहमत लगा रहे हैं। अब्बा ने मुझसे इतना भी नहीं पूछा कि गाड़ी लेट होने पर तुम परेशान तो नहीं हुई, उल्टा गाड़ी खराब होने का इल्जाम भी मेरे सर पर डाल रहे हैं। क्या मुझे खुशी होती है कि मैं घर लेट आऊं? आखिर अब्बा को तो ये बात समझनी चाहिए। अगर मेरी सौतेली अम्मी के दिमाग में ये बात नहीं आती और अगर उसकी अपनी बेटियां मैट्रिक नहीं कर सकें, तो क्या मैं भी उनकी तरह घर बैठ जाऊं? काश अम्मी आप ना चाहती तो आज कम से कम अब्बा इतने तलख अल्फाज में मुझे उनके सामने ना डांटते। वो वहीं बैठे बैठे खूब ढेर सारा रो धो कर उठे, फिर अपने बिस्तर पर पड़े बैग से किताबें निकाली और पढ़ने की कोशिश करने लगे, क्योंकि उसका कल टेस्ट था। लेकिन ख्यालात का तूफान उसे सुकून नहीं लेने दे रहा था। उसके जहन में सौतेली माँ के अल्फाज गूंज रहे थे और वालिद का गुस्सा इसके दिल पर बोझ डाल रहा था। उसने माजी के दिन याद किए जब उसकी माँ जिंदा थी और हर वक्त उसका दिफा करने के लिए तैयार रहती थी। इन्हीं की वजह से उसने मैट्रिक तक तालीम हासिल की, मगर फिर उनकी जिंदगी ने साथ न दिया। लेकिन उनकी हमेशा से ये ख्वाहिश थी कि वह कॉलेज में जाकर तालीम हासिल करे। इसके लिए वो हमेशा उसे बहुत हिम्मत दिलाते थे कि तुम्हारे अब्बा तुम्हारी तालीम के मामले में कभी भी रुकावट नहीं बनेंगे, और वो हमेशा उसे हिम्मत देती थी। लेकिन माँ के इंतकाल के बाद उसकी जिंदगी जैसे अंधेरे में डूब गई थी। काश अम्मी आप जिंदा होती तो मुझे ये सब ना सुनना पड़ता, सिदरा ने रोते हुए सोचा। उसी लम्हे उसकी नजर बैग से झांकते उस कार्ड पर पड़ी जो हैदर शाह ने दिया था। सफेद कार्ड पर हैदर शाह सुनहरी हरूफ में लिखा हुआ था। वो इस कार्ड को गौर से देखने लगी और उसे एकदम से फौरन ख्याल आया, अगर खुदा न ख्वास्ता मेरी सौतेली अम्मी हैदर शाह से मुझे बात करता हुआ देख लेती तो न जाने मेरे मस्जिद कितने झंडे चढ़ा देते। उसे एकदम से झुरझुरी आई और उसने वो फौरन कार्ड हाथ में लिया और उसे पुर्जे पुर्जे कर डाला। रात का सन्नाटा हर तरफ फैल चुका था और वो अपने कमरे में बैठे पढ़ने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ताने और इल्जाम उसका सुकून बर्बाद करने लगे। वो बार बार किताब की तरफ देखती, लेकिन उसके ख्यालात के हजूम ने उसे सुकून से पढ़ने नहीं दिया। उसकी जिंदगी एक ना खत्म होने वाली अजियत बन चुकी थी, जहां हर दिन एक नया इम्तिहान लाता था। वो किताब रखकर लेटना ही चाहती थी कि शदीद थकान उसके रगों पैर पर फैल चुकी थी कि अचानक दरवाजा जोरदार आवाज के साथ खुला। उसकी सौतेली माँ अंदर आई और उसे लेटा देखकर उनके चेहरे पर एक शदीद गुस्सा और नफरत झलकने लगी, तो वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। तो बेगम साहिबा, तुम यहाँ आराम से लेटी हुई हो, नवाबजादियों की तरह। वाह भाई सदके तुम्हारे। वो लफ्ज चबा चबा कर सख्त लहजे में बोले, तुम्हें पता भी है कि इस घर में कितने काम हैं? क्या तुम्हें लगता है कि ये सब काम खुद ब खुद हो जाएंगे? क्या मैं और मेरी बेटियां तुम्हें इस घर की नौकरानी लगती हैं, जो तुम्हें इस वक्त खाना तैयार करके तुम्हारे मुंह के आगे रखेंगी? तुमने क्या इस घर को हॉस्टल समझ रखा है कि सब कुछ तुम्हें पका पकाया मिलेगा? तो एकदम से बौखला कर बोले, ऐसी कोई बात नहीं अम्मी, आप मुझे बताएं क्या काम करना है। अच्छा, तो अब मैं तुम्हें काम का भी बताऊं? यानी कि तुम्हें नहीं पता कि इस घर में क्या क्या काम करना है? तुमसे अच्छी तो मेरी अनपढ़ बेटियां हैं जिन्हें वक्त पर काम करने की आदत है। अरे ऐसी तालीम का क्या फायदा कि इंसान अपने घर के कामों को ही भूल जाए। तो वो एकदम उठकर खड़ी हो गई। नहीं अम्मी, मैं कोई काम नहीं भूली, आप मुझे बताएं क्या करना है, मैं अभी कर देती हूँ। लेकिन वो मजीद तैश में आ गई, ज्यादा बातें बनाने की जरूरत नहीं। एक तो तुम पढ़ी लिखी लड़कियों को कुछ और आए ना आए, बातें बनाने का फन बहुत आता है। जाओ किचन में और रात के खाने की तैयारी करो। आज से रात की हांडी रोटी तुम्हारी जिम्मेदारी है और मुझे दोबारा ये न कहना पड़े, समझी? सिदरा ने बेबसी से अपनी किताबें बैग में रखी और खामोशी से किचन की तरफ चल दी। वो जानती थी कि किसी भी बहस का कोई फायदा नहीं होगा। उसकी सौतेली माँ की हर बात हरफे आखिर होती थी। किचन में कदम रखते ही सिदरा की नजर हर तरफ बिखरे हुए गन पर पड़ी। सुबह के जूठे बर्तन अभी तक धुले नहीं थे। चूल्हे के पास आटा बिखरा हुआ था और हांडी पकाने के लिए सब्जी भी काटी नहीं गई थी। किचन का मंजर देखकर उसका दिल बैठ सा गया, और ये सब मैं कैसे करूं? इसने खुद से सरगोशी की। किचन का इतना फैलावा देखकर उसे समझ ही नहीं आ रही थी कि वो पहले किस काम को हाथ लगाए। वो जानती थी कि इसके अब्बा रात को जल्दी खाना खा लेते हैं, तो इसने पहले रोटी बनाने का सोचा। जो ही उसने फ्रिज खोला तो ये देखकर उसका दिल धक से रह गया कि आटा गूंदा हुआ नहीं था। तो इसका दिल रोने को चाहने लगा। सारा दिन ये सब घर में होती हैं
और इतना नहीं किया कि रात के लिए आटा ही गूंद के रख दें। वो दिल ही दिल में अपनी बहनों को कोसने लगे। जाहिर है मुंह पे बात करना तो ऐसा ही था जैसे तबले जंग बजा देना। वो किचन में आटा गूंदने की परात ढूंढने लगी, लेकिन वो उसे कहीं नजर नहीं आ रही थी। ऊपर से हांडी रोटी को देर होने लगी। एक दिल चाहा कि अपनी बहनों से जाकर पूछे, लेकिन फिर चुप कर गई कि कहीं कोई और फसाद ही न बरपा हो जाए। इधर उधर निगाह डालते हुए उसकी नजर सिंक पर गई तो देखा आटे की परात बर्तनों में गंदी पड़ी थी। उसने फटाफट आटे की परात धोई और आटा गूंदने लगी। उसका दिल बेचैन था, क्योंकि उसे मालूम था कि उसके अब्बा भूख के मामले में कितने बेसब्रे हो जाते थे। वो फटाफट सब्जी लेकर बैठी ही थी कि अचानक उसके वालिद किचन में आए। उनके चेहरे पर शदीद गुस्सा था। ये क्या हो रहा है? तुम अभी सब्जी बना रही हो? उन्होंने धाड़ते हुए कहा। तुम्हें पता भी है कि ये खाने का वक्त है। सिद्रा ने चौंक कर उनकी तरफ देखा और घबराहट में बोली, अब्बा मुझे अभी पता चला कि सालन बना हुआ नहीं, मैं अभी सब तैयार करती हूँ। हाँ हाँ, क्यों पता होगा तुम्हें? इनकी आवाज में तंज था। तुम तो अफसरों की तरह घर में दाखिल होती हो, तुम्हें क्या पता कि कौन सा काम किस वक्त होना चाहिए? सिद्रा ने सर झुकाया और चुपचाप उनकी बातें सुनती रही। वो जानती थी कि इसकी कोई सफाई उसके गुस्से को कम नहीं कर सकती। यही होता है जब लड़कियों को हद से ज्यादा आज़ादी दी जाती है। हमने तुम्हें कॉलेज भेजकर सबसे बड़ी गलती की। ये पढ़ाई तुम्हारे किसी काम की नहीं। अगर तुम घर के कामों का वक्त तक नहीं जानते। वो तो इस पर अपना गुस्सा झाड़ कर बाहर निकल गए तो वो जल्दी जल्दी आलू काटने लगे। उसके दिल में एक तूफान बरपा था, लेकिन वो उसे अपनी आंखों से बहने नहीं देना चाहती थी। वो जानती थी कि आंसू उसकी कमजोरी जाहिर करेंगे और इस घर में कमजोरी की कोई जगह नहीं थी। जब उसने रोटियां बनानी शुरू की तो उसकी सौतेली माँ दोबारा किचन में आई। कितनी देर लगा रही हो? उसने गुस्से से कहा। तुम्हें लगता है कि हम सब तुम्हारे इंतजार में बैठे रहें? जल्दी करो, वरना तुम्हारे अब्बा का गुस्सा मजीद बढ़ेगा। सिद्रा ने कुछ नहीं कहा, सिर्फ सर हिलाया और काम में मसरूफ हो गई। उसकी उंगलियां गर्म तवे पर कई बार जली, लेकिन उसे कोई परवाह नहीं थी, क्योंकि उसका दिल जल रहा था। वो खुद से सवाल कर रही थी, क्या मेरी जिंदगी हमेशा ऐसी ही रहेगी? क्या मैं कभी इस कैद से निकल नहीं पाऊंगी? वो अपनी आंखों में आए आंसू दुपट्टे से साफ करते हुए सोचने लगी। रात के खाने पर सभी खाने में मसरूफ थे, लेकिन किसी ने भी सिद्रा को खाने का नहीं पूछा। इसके वालिद और सौतेली माँ आपस में बातें कर रहे थे और सौतेली बहनें मजे से खा रही थीं। इनके चेहरों पर ऐसी मुस्कुराहटें थीं जैसे वो सिद्रा के हालात पर खुश हो रही हों। खाने के बाद सिद्रा ने बर्तन उठाए और दोबारा किचन में जाकर उन्हें धोना शुरू किया। इसका सारा वजूद थकन से कांप रहा था, लेकिन उसने अपने काम में कोई कोताही नहीं की। वो जानती थी कि अगर उसने कुछ गलत किया तो इसके वालिद और सौतेली माँ इस पर मजीद गुस्सा करेंगे। रात गए तक वो किचन में काम करती रही। आखिरकार जब वो अपने कमरे में वापस आई तो इतनी थक चुकी थी कि बिस्तर पर लेटते ही आंखें बंद हो गई, लेकिन नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। वो छत की तरफ देख रही थी। काश मेरा कोई भाई बहन होता तो मैं उस वक्त उसके कंधों पर सर रख कर रो देती तो मेरा दिल हल्का हो जाता। मगर फिर उसे ख्याल आया कि शुक्र है उसका कोई बहन भाई नहीं, वरना वो इस जहन्नुम में कैसे सांस लेता। वो करवट मोड़ कर लेट गई तो चुपके चुपके कई आंसू उसकी आंखों के किनारे से निकले और तकिए में जज़ब हो गए। कॉलेज का दिन हमेशा की तरह मसरूफ था। सिद्रा अपने बैग को संभालती हुई तेजी से कॉरिडोर में चल रही थी कि अचानक सलीम उसके सामने आ गया। उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी और हाथ में कुछ कागजात थे। सिद्रा, उसने दोस्ताना लहजे में कहा। सिद्रा ने चौंक कर उसे देखा और रुक गई। जी सलीम। सलीम ने जल्दी से कागजात उसके हाथ में थमाए। ये वो नोट्स हैं जिनके बारे में आपने कल कहा था। मैंने कल लाइब्रेरी में काफी वक्त लगाकर ये निकलवाए हैं। उम्मीद है ये आपके काम आएंगे। सिद्रा ने हैरत और खुशी के मिले जुले जज्बात के साथ इन कागजात को उसके हाथ से लिया। अरे आप तो वाकई ले आए, मुझे लगा आप ऐसे ही बातें बना रहे हैं। उसने मुस्कुराकर कहा तो उसके चेहरे पर पड़ने वाले डिम्पल पर सलीम की नजर रुक सी गई, लेकिन फिर एकदम से उसने अपनी निगाह हटाई। वो इन नोट्स को गौर से देखने के बाद अपनी फाइल में रख कर बोली, आपने मेरे लिए इतना वक्त निकाला, शुक्रिया सलीम। शुक्रिया की कोई बात नहीं, सलीम ने मुस्कुराते हुए कहा। और ये किताब भी देखें, ये मैंने खास तौर पर आपके लिए लाइब्रेरी से इश्यू करवाई है। बहुत अच्छी किताब है, आपको पसंद आएगी। सिद्रा की आंखों में खुशी की चमक आ गई। आपने वाकई ये सब मेरे लिए किया, मैं आपकी एहसानमंद हूँ। एहसान नहीं सिद्रा, ये तो मेरा फर्ज है, सलीम ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा। वो दोनों एक साथ खड़े इस बात से बेखबर थे
کہ دور کھڑے حیدر شاہ کی نظریں انہی پر جمی ہوئی ہیں اور غصے کی ایک لہر حیدر شاہ کے تن بدن میں اٹھ رہی ہے۔ سلیم کے ساتھ اس کی بے تکلفی نے اس کے اندر ایک عجیب سی آگ بھڑکا دی تھی۔ کلاس کے بعد جب سدرا سیڑھیوں پر بیٹھی اپنی کتابوں میں مصروف تھی، سلیم اس کے پاس آ گیا۔ آپ کو یہ کتاب کیسی لگی؟ سلیم نے میز کے قریب جا کر رک کر پوچھا۔ سدرا نے سر اٹھایا اور مسکرا کر جواب دیا، ابھی زیادہ نہیں پڑھی، لیکن جو اب تک پڑھا ہے وہ واقعی اچھا ہے۔ آپ کی واقعی کتابوں کے حوالے سے چوائس بہت عمدہ ہے۔ یہ جان کر خوشی ہوئی۔ سلیم اس سے فاصلہ رکھ کر وہیں پر بیٹھ گیا۔ ویسے آپ کی پڑھائی کیسی چل رہی ہے؟ پڑھائی تو ٹھیک ہے، لیکن کچھ مضامین مشکل لگتے ہیں، خاص طور پر فزکس۔ اگر آپ چاہیں تو میں مدد کر سکتا ہوں۔ سلیم نے سنجیدگی سے کہا، واقعی یہ بہت اچھا ہوگا۔ سدرا کی مسکراہٹ سلیم کے دل کو خوشی سے بھر گئی۔ وہ دونوں اس حوالے سے مزید باتیں کرتے رہے اور ان کے درمیان ایک اندیکھا دوستانہ رشتہ استوار ہونے لگا، جبکہ حیدر شاہ بس یہ سوچے جا رہا ہے، یہ لڑکا کون ہے اور یہ لڑکی اس کے ساتھ بہت خوش دکھائی دے رہی ہے، کہیں ان کے درمیان کوئی چکر تو نہیں۔ یہ خیال آتے ہی وہ بے چین سا ہو گیا۔ میں اس لڑکی کو کسی کا نہیں ہونے دوں گا، میرے علاوہ اس سے کوئی اور چاہے یہ میں نہیں ہونے دوں گا۔ یہ خیال آتے ہی وہ دشمن نظروں سے سلیم کو دیکھنے لگا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ سلیم کو دھکے دے کر اس کالج سے باہر نکال دے۔ اچانک پاس سے گزرتے ہوئے کلرک کو اس نے روکا اور سلیم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ لڑکا کون ہے؟ اس کے بارے میں مجھے مکمل تفصیل 15 منٹ کے اندر اندر چاہیے۔ تو کلرک نے گردن گھما کر سلیم کی طرف دیکھا اور پھر اس سے کہا، ارے یہ تو کرنل کا بیٹا ہے جن کا شہر میں بہت ہی اثر و رسوخ ہے۔ تو اس کی بات سن کر حیدر شاہ کے جذبات ذرا سے سرد پڑ گئے۔ کیوں سر، خیریت ہے؟ آپ اس لڑکے کا کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو حیدر شاہ نے غصے سے اپنے لب بینچ لیے اور اسے جانے کو کہا۔ اگلے دن جب سدرا اپنی کلاس سے باہر نکل رہی تھی، سلیم نے اسے دوبارہ روکا۔ آپ کل فزکس کی پریزنٹیشن کے بارے میں کچھ کہہ رہی تھی، تو میں نے سوچا کہ ہم مل کر تیاری کر سکتے ہیں۔ سدرا نے خوشی سے سر ہلایا، یہ بہت اچھا ہوگا، مجھے واقعی مدد کی ضرورت ہے۔ دونوں نے کلاس روم کے کونے میں بیٹھ کر پریزنٹیشن کی تیاری شروع کی۔ سلیم کے مشوروں نے سدرا کو نہ صرف مدد فراہم کی، بلکہ ان کے درمیان فاصلے بھی تیزی سے کم ہوئے۔ آپ مستقبل کے بہت اچھے ٹیچر ہوں گے، سدرا نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن آپ بہت اچھی شاگرد ہیں، کریڈٹ تو سارا آپ کو جاتا ہے۔ سلیم نے ہنستے ہوئے جواب دیا تو وہ شرما کر مسکرا دی۔ سدرا، آپ حافظ آباد سے ڈیلی یہاں آتی ہیں یا یہاں کسی رشتہ دار کے ہاں رہتی ہیں؟ میں ڈیلی آتی جاتی ہوں، ویسے آپ کیا پوچھ رہے ہیں؟ بس یوں ہی، سلیم نے ہچکچاتے ہوئے کہا، میں سوچ رہا تھا کہ اگر کبھی آپ کو مدد کی ضرورت ہو تو آپ مجھ سے کہہ سکتے ہیں، کیونکہ میرا بھی وہی روٹ ہے۔ آپ واقعی بہت اچھے ہیں سلیم، سدرا نے خلوص سے کہا اور دل میں سوچا کہ میں کہیں سے تو خوش قسمت ہوں کہ سلیم جیسا مخلص انسان میرا ہمدرد ہے۔ سلیم سدرا کو پسند کرنے لگا تھا اور کہیں نہ کہیں یہ بات سدرا بھی جانتی تھی۔ یہ اور بات ہے کہ ان دونوں کے درمیان کبھی بھی لفظوں کے ذریعے اپنے جذبات کا اظہار نہیں ہوا تھا۔ سلیم موقع کا انتظار کر رہا تھا کہ جو ہی اس کی تعلیم ختم ہوگی تو اس کا رشتہ مانگنے اس کے گھر جائے گا، لیکن یہ سب کچھ حیدر شاہ کی برداشت سے باہر تھا۔ اس نے فوراً اپنے خاص ملازم باسط کو بلایا۔ یہ لڑکی مجھے ہر قیمت پر چاہیے۔ تو اس کے ملازم خاص نے اس کی طرف دیکھا اور پھر انتہائی احترام سے حیدر شاہ کو یاد دلایا کہ ان دنوں الیکشن نزدیک ہیں اور کوئی بھی انتہائی قدم اس کی ساکھ کو خراب کر سکتا ہے، اس لیے ان دنوں کوئی بھی ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ ان کی عزت خاک میں مل جائے اور خبر بن کر جنگل میں آگ کی طرح پھیل جائے۔ تو حیدر شاہ نے اپنے ملازم کی طرف دیکھ کر غصے سے کہا، لیکن یہ جو کچھ ان کے درمیان ہے وہ بھی تو برداشت کے قابل نہیں، اس کا کیا کیا جائے؟ تو ملازم نے سوچتے ہوئے حیدر شاہ کے کان میں ایک سرگوشی کی تو حیدر شاہ کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ آ گئی۔ اس کے ملازم نے مزید کہا، اگر آپ اس طرح سے کر لیں گے تو سانپ بھی مر جائے گا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی۔ تو حیدر شاہ نے فوراً اس بات میں سر ہلایا کہ جیسے وہ پوری بات کی تہ تک پہنچ گیا ہو۔ پھر وہ اپنے ملازم کو وہیں چھوڑ کر تیزی سے قدم اٹھاتا ہوا ان دونوں کے قریب گیا اور انتہائی غصے سے اس نے سدرا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، کیا میں آپ سے کچھ بات کر سکتا ہوں؟ سدرا نے حیرت سے سر اٹھایا اور سلیم کی طرف دیکھا، پھر اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ جی سر، آپ کا یہاں بیٹھنا مناسب نہیں سدرا، آپ کو اپنی پڑھائی پر توجہ دینی چاہیے۔ حیدر کے الفاظ میں ایک عجیب سی سختی تھی۔ سلیم نے فوراً جواب دیا، سر ہم یہاں پر پریزنٹیشن کی تیاری کر رہے ہیں، میں نے آپ سے کچھ نہیں کہا لڑکے۔ حیدر نے سخت نظروں سے سلیم کی طرف دیکھا
تو سلیم اس کی بات سن کر جذبز ہو گیا، جبکہ سدرا نے ماحول کی کشیدگی کو محسوس کرتے ہوئے کہا، سر ہم تو بس پڑھائی کر رہے تھے، مجھے آپ کی وضاحت کی ضرورت نہیں، لیکن آئندہ میں آپ کو اس لڑکے کے ساتھ نہ دیکھوں، حیدر نے کہا اور وہاں سے چلا گیا۔ سدرا اور سلیم دونوں پریشان ہو گئے۔ سدرا نے سلیم کی طرف دیکھا اور دھیمی آواز میں کہا، مجھے نہیں معلوم کہ ان کو کیا مسئلہ ہے، عجیب ہی شخص ہے۔ سلیم نے سنجیدگی سے کہا، مجھے لگتا ہے کہ وہ آپ پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ یہ الفاظ سدرا کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا کر کے اسے احساس ہو رہا تھا کہ حیدر شاہ کی ناراضگی ان دونوں کے لیے مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ سلیم نے اسے فوراً اپنا موبائل نمبر دیتے ہوئے کہا کہ آپ چونکہ دور جاتی ہیں لہٰذا یہ میرا نمبر آپ اپنے پاس رکھ لیں، اور اگر کبھی بھی کوئی مسئلہ کسی کی طرف سے بھی ہو تو مجھے اس پر کال کر لینا۔ تو وہ ہنستے ہوئے بولی، کال کیسے کروں گی، میرے پاس تو موبائل ہی نہیں۔ تو اس کی بات سن کر وہ ہنس دیا، ارے آج کل تو موبائل چھوٹے چھوٹے بچوں کے پاس ہوتے ہیں، آپ کے پاس کیوں نہیں؟ تو وہ خاموش ہو گئے۔ اگر آپ کہیں تو میں آپ کو موبائل دے سکتا ہوں۔ تو اس نے ایک دم انکاری میں سر ہلاتے ہوئے کہا، نہیں سلیم، میرے والدین کبھی بھی اس چیز پر خوش نہیں ہوں گے۔ اگر انہیں پتہ چلا کہ میرے پاس موبائل ہے تو خامخواہ گھر میں ایک ٹینشن بنے گی۔ سلیم کو تھوڑی سی مایوسی تو ہوئی، لیکن وہ سدرا کی مجبوری سمجھ گیا اور خاموش ہو گیا۔ دوران لیکچر سدرا اپنے نوٹ بک پر جھکی ہوئی تھی اور لیکچر کے اہم پوائنٹ لکھنے میں مصروف تھے، جب اچانک دروازہ کھلا اور ایاز کالج کا ایک سٹاف ممبر اندر داخل ہوا۔ سدرا فوراً پرنسپل کے آفس پہنچے۔ یہ سن کر سدرا چونک گئے، اس کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا ہوئی، لیکن وہ فوراً اپنی کتاب بند کر کے کھڑی ہو گئی۔ کلاس کے باقی طلبہ حیرت سے اسے دیکھ رہے تھے اور وہ خود بھی سوچ رہی تھی کہ آخر اسے اچانک پرنسپل آفس کیوں بلایا گیا۔ جب وہ آفس کے قریب پہنچی تو اندر کے منظر نے اسے حیرت زدہ کر دیا۔ وہاں حیدر شاہ موجود تھا، اپنی مخصوص روبدار شخصیت کے ساتھ کرسی پر بیٹھا ہوا۔ سدرا کا دل دھک سے رہ گیا، اس نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ کالج کا ٹرسٹی اس طرح اسے آفس میں بلائے گا۔ آؤ سدرا، اندر آ جاؤ، حیدر شاہ نے نرم لیکن گہری نظروں کے ساتھ کہا۔ سدرا جھجکتے ہوئے اندر داخل ہوئی، اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ حیدر شاہ ایک بااثر شخص ہے، لیکن اس نے کبھی اس سے یوں تنہائی میں بات نہیں کی تھی۔ حیدر نے مسکراتے ہوئے ٹیبل پر ایک فارم رکھا اور سدرا کی طرف دھکیلا، یہ اسکالرشپ فارم ہے، ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم بہترین طلبہ کو خصوصی اسکالرشپ دیں گے اور تم ان میں سے ایک ہو۔ سدرا نے حیرت سے فارم کی طرف دیکھا، یہ اسکالرشپ، لیکن مجھے تو اس کے بارے میں پہلے نہیں کبھی بتایا گیا۔ حیدر نے اپنی مسکراہٹ کو برقرار رکھتے ہوئے کہا، یہ خاص موقع ہے اور بہت کم طلبہ کو دیا جا رہا ہے، تم خوش قسمت ہو کہ تمہارا انتخاب ہوا۔ سدرا نے فارم کو غور سے پڑھنے کی کوشش کی، لیکن اسی لمحے حیدر کے ساتھ کھڑے ایک ملازم نے سخت لہجے میں کہا، وقت ضائع نہیں کرو، فوراً سائن کر دو، ہمیں یہ فارم آگے بھیجنا ہے، دیر ہو رہی ہے۔ سدرا نے ایک لمحے کے لیے سوچا، لیکن حیدر شاہ کی بااثر شخصیت اور ملازم کے دباؤ نے اسے مجبور کر دیا۔ اس نے فارم کو بغیر پڑھے ہوئے سائن کر دیا۔ شکریہ سدرا، تم جا سکتی ہو، حیدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سدرا نے ایک لمحے کے لیے حیدر کی طرف دیکھا، لیکن پھر فوراً باہر نکل گئی۔ اس سے کچھ عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، لیکن وہ یہ سمجھنے سے قاصر تھی کہ یہ سب کچھ کیوں ہوا۔ جیسے ہی سدرا آفس سے نکلی، حیدر شاہ کی مسکراہٹ بدل گئی۔ اس نے اپنے ملازم خاص کو دیکھا اور خوشی سے بغل گیر ہوا۔ یہ کام تو بہت آسان تھا، میں سمجھ رہا تھا کہ یہ بہت مشکل ہوگا، لیکن لڑکی نے تو بغیر سوال کیے دستخط کر دیے۔ ملازم خاص، جو ہمیشہ اپنی چالاکی پر فخر کرتا تھا، مسکرا کر بولا، سر آپ کی ذہانت کا کوئی مقابلہ نہیں، اب آپ کو جو بھی کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ اب وہ قانونی طور پر آپ کے اختیار میں ہے۔ بالکل، اب چاہے میرا کوئی دشمن بھی ہو، وہ میرے خلاف انگلی نہیں اٹھا سکتا، حیدر نے ایک زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ ملازم خاص نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، آپ نے بہت بڑا کھیل کھیلا ہے سر، اب کوئی آپ کے راستے میں نہیں آئے گا۔ حیدر نے اس کی کمر تھپتھپاتے ہوئے کہا، تم بہت ذہین ہو، اب یہ کام مکمل کرنے کے لیے مجھے تمہاری ضرورت ہے، حکم کریں سر۔ مجھے یقین ہے کہ یہ لڑکی اس لڑکے سلیم کو پسند کرتی ہے، مجھے یہ کسی بھی حال میں برداشت نہیں کہ وہ اس کے قریب جائے۔ آج ہی اسے فارم ہاؤس میں لے جاؤ، وہاں میرے لیے سب انتظامات کر دو۔ ملازم خاص نے سینے پر ہاتھ رکھ کر حیدر کو یقین دلایا، آپ بالکل فکر نہ کریں سر، یہ کام آج ہی ہو جائے گا۔ دوسری طرف سدرا جب کلاس میں واپس پہنچی تو اس کا ذہن مسلسل فارم اور حیدر شاہ کی باتوں میں الجھا ہوا تھا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ اس فارم پر دستخط کرنے کے کیا نتائج ہو سکتے ہیں، لیکن دل میں ایک عجیب سا خوف بیٹھ گیا تھا۔
کلاس ختم ہونے کے بعد وہ تیزی سے کالج کے گیٹ کی طرف بڑھ رہی تھی کہ اچانک سلیم اس کے قریب آ گیا۔ سدرا، کیا ہوا؟ تم کچھ پریشان لگ رہی ہو۔ سدرا نے ایک لمحے کے لیے سلیم کی طرف دیکھا، پھر جھجکتے ہوئے بولی، کچھ نہیں، بس آج کچھ عجیب سا ہوا۔ عجیب؟ کیا مطلب؟ سلیم نے فکر مندی سے پوچھا۔ مجھے پرنسپل کے آفس بلوایا گیا، وہاں حیدر سر تھے اور انہوں نے مجھے ایک فارم پر دستخط کرنے کو کہا۔ سلیم نے حیرت سے کہا، کیا تم نے فارم کو پڑھا تھا؟ نہیں، وہ لوگ جلدی میں تھے اور مجھے فوراً سائن کرنے کو کہا۔ سلیم کا دل دھڑکنے لگا۔ سدرا، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کوئی بھی فارم بغیر پڑھے سائن کرنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ لیکن وہ اسکالرشپ کا فارم تھا سلیم، میں نے سوچا تھا۔ کبھی بھی سوچے سمجھے بغیر دستخط مت کرو سدرا۔ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں یہ معلوم کرنا ہوگا کہ وہ فارم اصل میں تھا کیا۔ سلیم کی بات نے سدرا کے دل میں مزید بے چینی پیدا کر دی، لیکن وہ یہ سمجھنے سے قاصر تھی کہ اس کا دل کیوں سہم سجاتا ہے جیسے کچھ ہونے والا ہو۔ سدرا کے دل میں عجیب سی بے چینی رہنے لگی تھی جب سے اس نے یہ محسوس کیا تھا کہ حیدر شاہ کی نظریں اسے خصوصی توجہ دینے لگی ہیں، تو وہ شدید الجھن کا شکار رہنے لگے۔ کالج میں وہ اکثر خود کو غیر محفوظ محسوس کرتی تھی، گھر میں تو کسی سے بات کرنے کی گنجائش ہی نہیں تھی۔ اس کے والد ہمیشہ غصے میں رہتے اور ستیلی ماں کے تانے اس کی بات سننے کی بجائے اسے مزید تکلیف دیتے۔ اس کے پاس ایک ہی سہارا تھا سلیم، وہی اس کا واحد کلاس فیلو تھا جس سے وہ اپنی ہر بات کر سکتی تھی۔ ایک دن اس نے ہچکچاتے ہوئے سلیم کو اپنی پریشانی کا بتایا۔ سلیم، مجھے نہیں پتا، لیکن حیدر شاہ کا رویہ مجھے عجیب لگتا ہے، وہ ہر وقت مجھے گھورتا رہتا ہے۔ سلیم نے گہری سانس لی اور سنجیدگی سے کہا، سدرا، تمہیں بہت محتاط رہنا چاہیے۔ میں پہلے بھی تم سے کہہ چکا ہوں کہ احتیاط کرو۔ آئندہ اگر وہ یا کوئی اور تمہیں بلائے تو اکیلے مت جاؤ، کسی کو ساتھ لے کر جانا بہت ضروری ہے، احتیاط میں ہی زندگی ہے۔ سدرا نے تائید میں سر ہلایا۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو سلیم، آئندہ میں اکیلے نہیں جاؤں گی، لیکن پتہ نہیں کیوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ خطرہ میرے بہت قریب ہے۔ سلیم نے اسے تسلی دی۔ فکر مت کرو سدرا، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، اگر کوئی مسئلہ ہوا تو میں تمہارے ساتھ کھڑا رہوں گا۔ اس کی باتوں نے سدرا کے دل کو کچھ دیر کے لیے سکون دیا، لیکن اندر سے وہ جانتی تھی کہ حالات کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں۔ کچھ دن بعد چھٹی کے وقت سدرا نے فیصلہ کیا کہ وہ اب گاڑی کا انتظار کالج میں رکنے کی بجائے باہر سڑک پر کھڑے ہو کر کرے گی۔ چنانچہ چھٹی ہوتے ہی وہ تیزی سے کالج کے گیٹ سے نکل کر سڑک کے کنارے کھڑی ہو گئی، لیکن اچانک اس کی نظر ایک سیاہ رنگ کی پجاروں پر پڑی جو آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، جانے کیوں اپنی طرف آہستہ آہستہ رینگتی گاڑی اسے خوفزدہ کرنے لگی۔ وہ پلٹی ہی تھی کہ پجاروں کے دروازے کھلے اور دو ہٹے کٹے آدمی جلدی سے نیچے اترے۔ ان کے چہروں پر ماسک چڑھے تھے، لیکن ان کی آنکھوں میں کچھ ایسا تھا جس نے سدرا کو خوفزدہ کر دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتی، ان دونوں نے اس کے بازو کو پکڑ لیا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ مجھے چھوڑو۔ سدرا نے چیخنے کی کوشش کی، لیکن ان آدمیوں نے اس کی بات کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا۔ خاموش رہو، ایک آدمی نے سخت لہجے میں کہا اور اسے گھسیٹتے ہوئے گاڑی کی طرف لے جانے لگا۔ سدرا نے خود کو چھڑانے کی بھرپور کوشش کی۔ مجھے چھوڑ دو، کیا کر رہے ہو تم لوگ؟ اس کی آواز بلند ہو رہی تھی، لیکن سڑک سنسان تھی اور کوئی اس کی مدد کے لیے موجود نہیں تھا۔ اس کے دل میں خوف کی شدت بڑھ رہی تھی۔ وہ چیخنے ہی والی تھی کہ اچانک اس کی ناک کے قریب ایک عجیب سی خوشبو محسوس ہوئی۔ یہ خوشبو کسی دوائی کی طرح تھی جو فوراً اسے بے ہوش کرنے لگی۔ نہیں، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کی آنکھیں بند ہونے لگیں اور وہ ان آدمیوں کے بازوؤں میں جھول گئے۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو وہ ایک اجنبی جگہ پر تھے۔ کمرہ بہت بڑا اور خوبصورت تھا اور اس نے خود کو کسی آرام دہ بستر پر لیٹا ہوا پایا۔ اس کے ہاتھ اور پیر آزاد تھے، لیکن دل میں خوف کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ وہ ہلنے کی بھی ہمت نہیں کر سکی۔ وہ چت لیٹی ہوئی تھی۔ یہ میں کہاں ہوں؟ مجھے یہاں کون لایا ہے؟ اس کے ذہن میں ہزاروں سوالات گونجنے لگے۔ جب اسے مکمل ہوش آیا تو اس نے گردن موڑ کر دیکھا۔ یہ حیدر شاہ کے بستر پر اس کے پہلو میں لیٹی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ چیخ اٹھی، مگر حیدر شاہ کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی، جسے دیکھ کر وہ بستر سے نیچے اتری۔ خوابدیدہ شہزادی جاگ گئی، حیدر نے طنزیہ انداز میں کہا۔ سدرا کانپتی ہوئی آواز میں بولی، یہ سب کیا ہے؟ مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ حیدر شاہ آہستہ سے اٹھا اور اس کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، سدرا، تمہیں سمجھنا چاہیے کہ تم میرے لیے خاص لڑکی ہو اور خاص لڑکیاں عام زندگی نہیں گزارتی۔
मैं तुम्हें वो मुकाम दूंगा जो तुमने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। ये क्या कह रहे हैं आप? मुझे जाने दो, मैं यहाँ नहीं रहना चाहती, सिद्रा ने जोर से कहा। हैदर ने हंसते हुए कहा, जाने दो, अब ये मुमकिन नहीं, तुम्हें यहाँ रहना होगा मेरे साथ। क्यों, किस हैसियत से? वो चीख कर बोले। खामोश रहो, चीखो मत, हैदर ने सख्त लहजे में कहा। तुम्हारा मेरा निकाह हो चुका है, अब तुम मेरी बीवी हो। तो वह हैरत से हैदर शाह की तरफ देख कर बोले, निकाह और तुमसे? ये कब हुआ? मैं इस निकाह को नहीं मानती। तुम्हारे मानने या ना मानने से क्या होता है? इस निकाह को कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता, तुम्हारा वो सलीम भी नहीं। तो इसकी बात सुनकर फट पड़ी। ये कोई मजाक है क्या कि मेरा ही निकाह और मुझे पता न चले? तो वो हंसते हुए बोला, दरअसल निकाह नामे पर दस्तखत तुमने खुद अपने हाथों से किए, लेकिन तुम्हें वाकई पता नहीं चला, क्योंकि वो कोई स्कॉलरशिप फॉर्म नहीं बल्कि निकाह नामा था। तो हैदर शाह की ये बात सुनकर उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। वो सर पकड़ कर बैठ गए, खौफ और बेबसी से कपकपाने लगी। हैदर शाह ये देखकर उसकी तरफ बढ़ा ही था कि अचानक दरवाजे पर जोर से दस्तक हुई। ये आवाज़ इतनी गैर मुतवक्का थी कि हैदर शाह, जो उसे बर्बाद करने के करीब था, बदमजा होकर गुस्से से चिल्लाया, कौन है? बाहर से उसके मुलाजिम खास की घबराई हुई आवाज़ आई। साईं फौरन बाहर आए, गड़बड़ हो गई है। हैदर शाह गुस्से से सिद्रा की तरफ देखते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ा और झटके से दरवाज़ा खोला। मुलाजिम के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं और उसकी घबराहट को देखकर हैदर शाह का गुस्सा और बढ़ गया। क्या मौत आ गई है? हैदर शाह ने चीखते हुए पूछा। साईं, नीचे सफ़ेद लिबास में CIA के एहलकार आए हुए हैं और उनके साथ वही लड़का सलीम भी है और उसके साथ उसका कर्नल बाप भी मौजूद है, मुलाजिम ने जल्दी से कहा। ये सुनकर हैदर शाह के चेहरे का रंग बदल गया। ये क्या बक रहे हो? उन्हें यहाँ का पता कैसे चला? मुझे नहीं मालूम साईं, लेकिन वो सलीम बहुत गुस्से में है और बार बार सिद्रा का नाम ले रहा है। हैदर शाह ने गुस्से से अपने मुलाजिम को धक्का दिया। इस लड़की को फौरन यहाँ से गायब कर दो, मैं जाकर देखता हूँ। लेकिन इससे पहले कि वो कोई और हुक्म देता, सलीम CIA के एहलकारों के साथ ऊपर पहुँच गया। एहलकारों ने पूरे फार्म हाउस को घेर लिया था। सलीम की नजरें जो ही हैदर शाह पर पड़ी तो वो गुस्से से उसे देखने लगा। ये सब क्या हो रहा है? हैदर शाह ने अपनी आवाज़ मजबूत रखने की कोशिश की, लेकिन उसके चेहरे पर वाज़ेह परेशानी दिखाई दे रही थी। सलीम ने उसे घूरते हुए कहा, तुम्हारा खेल ख़त्म हो चुका है हैदर शाह। एहलकार फौरन हैदर शाह की तरफ बढ़े, मगर इसने भागने की कोशिश की, लेकिन एहलकारों ने उसे पकड़ लिया। हैदर शाह का मुलाजिम कमरे में खुद को बंद करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन एहलकारों ने उसे भी काबू में कर लिया। जब एहलकार कमरे में दाखिल हुए तो सिद्रा कोने में सहमी हुई हालत में रो रही थी। जैसे ही उसकी नज़र सलीम पर पड़ी तो वो दौड़कर इसके करीब आई और उसके बाजू को पकड़कर बोले, ये मुझे ज़बरदस्ती यहाँ लेकर आया है, कहता है कि मैंने उससे निकाह कर लिया है। सलीम ने नरमी से उसके कंधे पर हाथ रखा और कहा, सिद्रा, तुम्हें अब इससे डरने की ज़रूरत नहीं, मैं आ गया हूँ। मेरा माथा उसी दिन ठनक गया था जब तुमने मुझे बताया था कि इसने तुमसे किसी फार्म पर दस्तखत करवाए हैं। मैंने अपने बाबा से बात की तो वो चौंक गए। उन्होंने ही तुम्हारी हिफाजत का मंसूबा बनाया और सादा लिबास में एहलकार कॉलेज के बाहर खड़े कर दिए। यही वजह है कि जब स्याह पेजरो हरकत में आए तो हमें फौरन पता चल गया। CIA एहलकारों को इस पेजारो का पीछा करने को कहा गया और इसीलिए हम बर वक्त यहाँ पहुँच गए। अल्लाह का शुक्र है कि तुम महफूज हो। इसी दौरान सलीम के वालिद भी वहाँ आ गए। इनकी नजरें गुस्से से भरी हुई थी। उन्होंने हैदर शाह की तरफ देखा और कहा, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। तुम एक कॉलेज के ट्रस्टी हो जहाँ बच्चियाँ पढ़ने आती हैं। ये तुम्हारी जिम्मेदारी थी कि इनकी हिफाजत करते, लेकिन तुमने अपनी हैसियत का नाजायज़ फ़ायदा उठाया। ये गांव देहात की बच्चियाँ कितनी मुश्किल से पढ़ने आती हैं, लेकिन तुम जैसे लोगों की वजह से वालिदैन अपनी बेटियों को तालीम के लिए भेजने से डरते हैं। कल को यही हरकत तुम्हारी बेटी के साथ हो तो तुम कैसा महसूस करोगे? हैदर शाह शर्मिंदा खड़ा था। सलीम के वालिद ने निकाहनामा उठाया और उसके पुर्जे पुर्जे कर दिए। फिर उन्होंने सिद्रा की तरफ देखा और कहा, बेटी, अब तुम आज़ाद हो, तुम्हें इस दरिंदे से डरने की ज़रूरत नहीं। एहलकारों ने हैदर शाह को हथकड़ियाँ लगाकर अपनी तहवील में ले लिया और सलीम ने सिद्रा को सहारा देते हुए वहाँ से बाहर निकाला। सिद्रा के गांव पहुँचने पर सलीम और उसके वालिद ने उसे उसके घर छोड़ने की कोशिश की, लेकिन उसके वालिद ने दरवाज़ा खोलने से इनकार कर दिया। जहाँ तुमने मुंह काला किया है वहीं जाओ, इसके वालिद ने गुस्से से कहा। हमारे घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं। सिद्रा दरवाजे के बाहर खड़ी रोती रही। अब्बा, मेरी बात सुने, मैंने कुछ गलत नहीं किया, मैं बेकसूर हूँ। लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं आया।
दरवाज़ा बंद रहा। सलीम के वालिद ने आगे बढ़कर सिदरा के सर पर हाथ रखा और कहा, बेटी, जब अपने ही दरवाज़ा बंद कर दें तो वहाँ बार बार दस्तक नहीं दी जाती। आज से तुम मेरी बेटी हो, मेरे घर चलो। सिदरा ने उनकी तरफ देखा, आंखों में आंसू और दिल में शुक्रगुजारी लिए वो उनके साथ उनके घर चली आई, जहाँ सलीम की वालदा ने उसे सीने से लगा लिया। कुछ दिनों के बाद सिदरा की शादी सलीम से कर दी गई। वो खुश थी, मगर जब सिदरा इन तलख यादों को याद करती है तो दुखी हो जाती है। हैदर शाह जैसे दरिंदे और अपने वालिदैन की बेहिसी को याद करके उसकी आंखें भर आती हैं। तहम सलीम की मोहब्बत और अपने सास ससुर की शफकत ने उसके दुखों को कम कर दिया।